नए घर में मौजूद हूँ जी। सुबह सुबह का टाइम है, काम ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है, बिल्कुल तकरीबन सारे का सारा। जब से ये घर बनाना जो है ना स्टार्ट किया, तो तब से जो है ना मैंने आपको कहा कि अगर वक्त ने इजाज़त दी तो ये आप सबको जो है ना क्लियर कर दूंगा कि ये घर जो है ना किसके लिए स्पेशली बनाया जा रहा है। क्योंकि अगर मेहमानों के लिए बनाता तो आपको पता है कि वॉशरूम्स वगैरह उधर हैं सब कुछ, लेकिन इसको एक सेपरेट बनाया जा रहा है, पूरे का पूरा घर एक फैमिली के रहने के लिए। तो ये वाला घर जो है ना जी, अभी आपको क्लियरली बता देता हूँ कि ये मेरी सेकंड वाइफ के लिए जो है ना ये घर तैयार किया जा रहा है। वो आके यहाँ पर जो है ना सेपरेट अपना अलग जो है ना इस तरफ रहेंगी। तो इस बात को भी तकरीबन कुछ काफ़ी अर्सा गुजर चुका है। तो मैं जो है ना अभी आज इस व्लॉग में जो है ना आप सबको क्लियर बताऊंगा कि मैंने जो है ना दूसरी शादी की है और कितना अरसा पहले की, क्या हुआ क्या नहीं, तो इसी व्लॉग में आप सबके साथ शेयर करूंगा। वीडियो में साथ रहिएगा। बाहर चलते हैं, खूबसूरत सा विलेज व्यू भी देखते हैं और आप सबके साथ डिस्कस भी करते हैं। खुद को करीम शरीमें लगाती हो, हमारा भी हाल चेक करो, थोड़ा हमें भी करीम शरीम लगा दिया करो। लगा लेते उस दिन तो लगाया था, उसके ऊपर भी काफ़ी सारी बातें हुई थी कि इनको शर्म ही नहीं है, बीवी के सामने अपनी आधी लातें खोल के बैठा हुआ है और बेगम जो है ना वो लोशन लगा दी। अब जी आधी लातें कहाँ से, इतना सो तो मैंने खोला था, बेगम साहबा जो है ना तो मालिश कर रही थी। एक लिबास होते हैं, ये चीज़ भूल जाते हैं ना वो। चलो मैं ज़रा बाहर से होके ना 5 मिनट में आता हूँ। ओके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी आपने अल्हम्दुलिल्लाह से बेगम साहबा का क्लिप देखा। अल्लाह पाक का लाखों और करोड़ों बार शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग बिल्कुल अमन और सलामती के साथ अपने घर में अल्हम्दुलिल्लाह रह रहे हैं, अपनी ज़िंदगी जो है ना वो गुजार रहे हैं। और हमेशा सबसे पहले एक बात जो है ना वो मैं करता चलूँ कि हमेशा जो है ना हमारे मुआशरे में दूसरी शादी करना इसको एक बहुत बड़ा गुनाह समझा जाता है। चाहे वो मर्द करता है तो भी वो बहुत बड़ा गुनहगार हो गया जी, चाहे वो औरत करती है तो भी वो बहुत बड़ी गुनहगार हो गई। क्योंकि हम लोग तो मुसलमान हैं ही नहीं, हम लोग तो समझ लें कि वो कोई अंग्रेज़ों के ज़माने के हैं कि जिनको शादी करना तो एक दूर की बात, वो तो शादी को करना कोई गुनाह समझते हैं, तो वो बस ऐसे ही अपनी सारी ज़िंदगी जो है ना वो गुजार देते हैं। तो हमेशा किसी भी चीज़ को इंसान नेगेटिव ना सोचे। कहने का मकसद ये है कि अगर कोई बात है तो उसके 2 पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, दोनों को देखना चाहिए, ना कि सिर्फ एक साइड जो है ना। जैसे तस्वीर की एक मैं एग्जांपल दे देता हूँ कि अगर तस्वीर का एक रुख देख के बंदा फ़ैसला कर लेना तो वो बंदा समझ लें कि एक तो बेवकूफ़ होता है, दूसरा उसका वो जो फ़ैसला है ना वो ठीक नहीं होता। इसलिए तस्वीर के दोनों रुख जो है ना वो देख के तो उसके बाद जो है ना फिर अगले बंदे को बात करनी चाहिए, अगले बंदे को उस बंदे की शख्सियत के बारे में भी बात करनी चाहिए। क्योंकि हमारे यहाँ पाकिस्तान में समझ लें कि इस चीज़ को एक गुनाह समझा जाता है कि भाई दूसरी शादी कर लीजिए, पहली औरत की ज़िंदगी इसने बर्बाद कर दी जी, तबाह कर दी जी, बच्चे इसके रुल गए जी, ये तो फ़लाँ हो गया, ये तो तीर हो गया, ये तो ऐसा हो गया, ये तो वैसा हो गया। कुरान पाक में अल्लाह पाक वाज़े फरमाता है सूरह अन-निसा में कि अगर तुम अदल कर सकते हो तो 2-2, 3-3, 4-4 औरतों से निकाह करो। अगर नहीं कर सकते हो अदल, तुम्हें लगता है कि तुम अदल नहीं कर पाओगे, तो फिर तुम उसी एक के साथ ही अपनी पूरी ज़िंदगी जो है ना वो गुजार दो। तो ये मेरे रब का फरमान है, कुरान पाक में अल्लाह पाक ने वाज़े फरमाया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से जी मैंने निकाह किया, कोई गुनाह नहीं किया। और मैं इसका 100% क्रेडिट जो है ना वो अपनी बेगम साहबा को दूंगा कि अल्हम्दुलिल्लाह से उन्होंने वक्त को, हालात को और इस बात को समझा कि अगर बंदा कोई ऐसा काम कर लेता है तो सबसे पहले तो उसको अपने घर से समझ लें कि थोड़ी सी हिम्मत मिलती है तो वो कोई काम जो है ना वो उसके पीछे करता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से जी मैं कैमरा यहाँ पर थोड़ा सेट कर लूँ, मेरा हाथ जो है ना वो दुख गया। तो कोई ऐसा बैड कमेंट या कोई ऐसी गलत चीज़ सोचने से पहले जो है ना तस्वीर के दोनों रुख को देख लेना चाहिए कि अगला बंदा समझाना क्या चाह रहा है और कहना जो है ना वो क्या चाह रहा है। तो निकाह करना कोई गुनाह नहीं है। हाँ, वो गुनाह है कि अगर आप निकाह नहीं करते हो, ऐसे ही किसी के साथ आप खुदा न खास्ता
ताल्लुकात जो है ना वो बंदा बना लेता है, और वो उसमें अल्लाह पाक का भी गुनहगार है, और अल्लाह पाक ने इस चीज़ को गुनाह है, जो बड़ा गुनाह है, गुनाह कबीरा, उसमें शामिल किया हुआ है। तो निकाह करना सुन्नत है और सवाब है। और एक बात जो है ना मैं क्लियर करता चलूँ कि जैसे अगर कोई बंदा बेबस है, मजबूर है, या बेसहारा है, या कुछ ऐसा उसका है कि वो जो है ना अपनी ज़िंदगी से परेशान है, या कुछ भी है ऐसा, अगर आप उसको सहारा देते हो तो उसका अजर अल्लाह पाक आपको ज़रूर देता है। ठीक है। अब जैसे मिसाल राबिया की भी मैं जो है ना आप सबको दे दूं। हमारी शादी तकरीबन 2008 में जो है ना हुई थी, और मैं बिल्कुल यंग था, और मेरी फ़र्स्ट जो है ना मैरिज थी बेगम साहिबा से। लेकिन राबिया की, जैसे मैं अनाउंस पहले भी कर चुका हूँ कि राबिया की मुझसे सेकंड मैरिज जो थी ना थी, लेकिन मैंने उस बात को तरजीह नहीं दी। मैंने उस बात को सोचा कि अगर मैं किसी का सहारा बन सकता हूँ तो या अल्लाह पाक मुझे तू तौफीक दे, मैं जो है ना अपनी ज़िंदगी को हंसी खुशी गुजार सकूँ। अल्लाह पाक ने साबित कदम रखा अल्हम्दुलिल्लाह से, और आज जो है ना हालात आप सबके सामने हैं। शुरू में मुश्किलात, परेशानियां हर बंदे के साथ जो है ना, ये तो एक ज़िंदगी का हिस्सा है, चलती रहती हैं और चलती आ रही हैं और चलती ही रहेंगी जब तक कि इंसान की सांस जो है ना वो चल रही है। आज से तकरीबन कोई, और आपको ये भी क्लियर करता चलूँ कि तकरीबन मेरी जो सेकंड शादी है उसको तकरीबन 4 महीने जो है ना वो गुज़र चुके हैं। लेकिन आप इस बात से आइडिया करें कि कभी भी जो है ना हमने कभी भी नेगेटिव कंटेंट जो है ना वो यूट्यूब पे अपलोड नहीं किया, और ना ही मैं अपने घर के जो मसले मसाइल हैं या कुछ भी है ये चीज़ यूट्यूब पे लेके आना, इसको एक बेवकूफ़ी समझता हूँ कि बंदा अपने घरेलू चीज़ें जो है ना वो यूट्यूब पे लेके आए। लेकिन ये बात मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ आप सबके साथ क्योंकि ये चीज़ छुपनी तो है नहीं, ना ही कोई ये कोई पापड़ की पैकेट है कि ये बच्चा जो है ना या बंदा छुपा लेता है। भाई शादी की है, यहाँ हमारे इलाके पूरे को पता है, उसके बाद हमारे शहर वालों को पता है, हर जगह पे पता है, तो आप लोग भी हमारी एक फैमिली का हिस्सा है। तो बेहतर यही है कि बंदा ख़ुद ही जो है ना कहे और बताए कि भाई मैंने जो है ना निकाह किया है, और ये जो दूसरा घर आप सब ने देखा है कि ये बन रहा है, तो ये सेकंड मेरी वाइफ के लिए जो है ना ये मैं घर बनवा रहा हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन कंप्लीट हो चुका है। बस थोड़ा सा काम एक दिन का बाकी है तो हो जाएगा। उसके बाद जो है ना अभी मैंने बेगम साहिबा दूसरी को एक रेंट पे मकान लेके वहाँ रखा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं अपने इस घर को भी ठीक तरीके से चला रहा हूँ, और अपने उस घर को भी जो है ना वो भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक तरीके से चला रहा हूँ। रिज़ल्ट भी आप सबके सामने है। हाँ, शुरू में कुछ हालात थोड़े से जो है ना गंभीर हुए, जैसे औरत के लिए ये वो एक सबसे बड़ी इम्तहान की घड़ी होती है जब वो फ़र्स्ट टाइम अपने बंदे को किसी नेक्स्ट औरत के साथ, या उसको ये क्लियर होता है कि मेरा बंदा जो है ना अब दूसरी शादी कर चुका है, या उसके पास जाते हुए वो टाइम होता है औरत के लिए सबसे डिफ़िकल्ट। लेकिन जो औरत हालात को समझती है और अपने घर को समझती है तो वो इस चीज़ को भी समझ लें कि अल्लाह की रज़ा की खातिर जो है ना बर्दाश्त कर लेती है, और कहती है कि ये तो मेरे रब का हुक्म है, तो मैं कौन होती हूँ इस बात में जो है ना दखल अंदाज़ी करने वाली या कुछ करने वाली। हाँ, थोड़े से मामलात हमारे हर घर के ख़राब होते हैं, थोड़े से ख़राब हुए, लेकिन अल्लाह पाक का लाखों और करोड़ों बार शुक्र अदा करता हूँ कि बेगम साहिबा को बैठ के समझाया और इसको ये कहा कि राबिया देखो, मैंने कोई तुम्हारे साथ बेवफाई जो है ना वो नहीं की, और ना ही कभी मरते दम तक करूँगा। जब तक मेरी सांस चल रही है तब तक मैं जैसा था वैसा ही आपके साथ हूँ। बच्चों का, घर का, हर चीज़ का, जैसे आप जो हुक्म करें मैं आपके साथ हूँ। लेकिन अब ये चीज़ जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह अब इस चीज़ को आप एक्सेप्ट करें, और इस चीज़ को हम दोनों ने अब ले के ना आगे अपनी ज़िंदगी को चलना है। तो बस वो बीच में आपने देखा था कि बेगम साहिबा कोई 10-12 दिन के लिए चली गई थी, वो भी हमारा थोड़ा बस गुस्से में थी काफ़ी ज़्यादा, और वो भी तकरीबन कोई 2-3 महीने के बाद इनको जो है ना काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आया था। खैर वो भी मेरी ही गलती थी, किसी गलती की वजह से जो है ना बेगम साहिबा जो है ना काफ़ी ज़्यादा हाइपर हुई थी, लेकिन मैंने इनको तसल्ली से जो है ना जाने दिया था, तो ये चली गई थी। कोई 10-12 दिन वहाँ रही हैं, फिर हमारी अल्हम्दुलिल्लाह अंडरस्टैंडिंग हुई, मैं गया और फिर आप सबके सामने जो है ना वहाँ से इनको लेके आया। अल्हम्दुलिल्लाह से उस दिन के बाद जो है ना हमारी ज़िंदगी जो है ना वो बिल्कुल हंसी खुशी शुरू से चल रही है। ये नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ अभी जो है ना हंसी खुशी चल रही है। अल्लाह पाक का लाखों और करोड़ों बार शुक्र है कि
میری دوسری شادی کے بعد بھی جو ہے نا الحمدللہ ہمارے گھر کے حالات جو ہے نا وہ معمول کے مطابق جو ہے نا وہ چل رہے ہیں. ہاں بیچ میں میری کچھ طبیعت خراب ہو گئی تھی تو اس وجہ سے جو ہے نا میں 2-4 دن ولاگ جو ہے نا وہ نہیں اپلوڈ کر سکا تھا. اب ہر بات کو نیگیٹو لے کے جانا یہ بھی اچھی بات نہیں ہے. تو یہ ہے جی، میں نے کہا آپ سب کے ساتھ بھی جو ہے نا شیئر کر دوں، کیونکہ اب مجھے پتہ ہے کہ اب صرف ایک ہی بات کو جو ہے نا پکڑا جائے گا، صرف ایک ہی بات کو، کہ آپ نے جی بہت بڑا گناہ کر لیا ہے. احمد بھائی نے جی بہت بڑا ظلم کیا ہے رابعہ کے ساتھ. یہ وہ دیکھیں جی، ظلم زیادتی اس بات کو کہا جاتا ہے، بے وفائی اس بات کو کہی جاتی ہے جب آپ دوسری شادی کر لیتے ہو اور آپ کی جو فرسٹ وائف ہوتی ہے اس کو آپ نہ ٹائم دیتے ہو، نہ اس کے ساتھ بیٹھتے ہو، اور نہ ہی اس کے مطلب کہ اس کی ضروریات زندگی پوری کرتے ہو، تو وہ آپ ایک بہت بڑا گناہ بھی کر رہے ہو اور وہ بہت بڑی ناانصافی بھی کر رہے ہو. لیکن میں الحمدللہ سے اللہ پاک کا لاکھوں اور کروڑوں بار جو ہے نا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں اپنے اس گھر کی بھی ساری ذمہ داریاں الحمدللہ سے اٹھا رہا ہوں، اور اپنے اس گھر کی ذمہ داریاں جو ہے نا وہ بھی بخوبی اور اچھے طریقے سے جو ہے نا اٹھا رہا ہوں الحمدللہ. اور اللہ پاک مجھے ہمیشہ ثابت قدم رکھے، آمین ثم آمین. اور دوسری بات یہ کہ ہر بات کو دیکھنا پڑتا ہے بندے کو. جیسے میں نے کہا نا کہ تصویر کے آپ دونوں رخ دیکھیں. اب شاید میں نے جس سے شادی کی ہے اس کی بھی تو کوئی مجبوری ہو سکتی ہے، وہ بھی تو کوئی بے سہارا یا کچھ ایسا ہو سکتا ہے، یا پھر کوئی وجہ ہو سکتی ہے. تو صرف ایک بات کو جو ہے نا نہیں دیکھنا چاہیے کہ یہ گناہ نہیں ہے، یہ گناہ بالکل نہیں ہے. آپ اگر آج سے کچھ عرصہ پیچھے چلے جاتے ہیں، جیسے میں آج سے 100 سال پیچھے کی بات کر رہا ہوں، یا 150 سال یا 200 سال یا 400 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، تو اس وقت بھی ایک ایک مرد کے گھر میں 3-3 4-4 خواتین جو ہے نا وہ رہا کرتی تھیں. اور آپ سنت کو دیکھ لیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کی ہم امت ہیں، تو وہاں سے آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ خود سے بڑی عمر کی عورت سے بھی شادی کی، نکاح کیا. اس کے بعد پھر انہوں نے صرف اس وجہ سے کہ بھئی معاشرے میں برائی جو ہے نا پھیلے. اور اگر بات کی جائے یہاں کی، اپنے علاقے کی یا اپنی اس کی، تو ہر گھر میں، ہر تیسرے گھر میں یا ہر دوسرے گھر کی بات کر لیں، اگر ایک بیٹا ہے تو 4 بیٹی ہیں. اور آپ یقین کریں کہ میں ایسے ایسے گھر بھی دیکھ چکا ہوں جہاں پر صرف رشتوں کے انتظار میں عمریں جو ہے نا وہ بیت رہی ہیں. کافی زیادہ ماں باپ پریشان ہیں اپنے بچوں کے لیے، بچیوں کے لیے. اور آج کل سب سے جو ڈیفیکلٹ کام ہے وہ ہے ایک بیٹی کی شادی کرنا. بیٹے کی بات نہیں کرتا ہوں، بیٹی کی شادی کرنا. اگر آپ بیٹی کی شادی کر رہے ہو تو اس کے لیے میکسیمم آپ کے پاس کوئی نارملی بات کروں تو 20 سے 25 لاکھ روپے ہونا تو مسٹ ہے. کیونکہ 20-25 لاکھ روپے جب تک آپ کے پاس نہیں ہوں گے تو آپ اپنی بیٹی کی جو ہے نا وہ شادی نہیں کر سکتے ہیں. کیونکہ اس کو جہیز دینا، اس کی ضروریات پوری کرنا، اور آج کل تو جہیز کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ بھئی اتنا جہیز چاہیے، یہ چاہیے، وہ چاہیے. اور آج کل کے زمانے میں اگر کوئی بندہ ایسا مل جائے جو یہ کہے کہ بس جو ہے نا اللہ کی رضا کی خاطر میں نکاح کرتا ہوں، اس کا نصیب جو ہے نا وہ اللہ پاک میرے حصے میں ضرور دے گا، تو اللہ پاک بھی اس چیز سے خوش ہوتا ہے. اور جو جہیز ہے اس پہ بھی لعنت سمجھ لیں کہ ایک چلی جاتی ہے. میری بیگم صاحبہ سے بھی جب شادی ہوئی، بیگم صاحبہ کے بھی حالات جو تھے نا وہ بالکل، ان کے بھائیوں کے حالات بالکل ڈاؤن تھے. تو میں نے ان کو بھی یہی کہا تھا کہ 3 کپڑوں میں جو ہے نا رابعہ مجھے قبول ہے. اس کے بعد جو ہے نا آپ سب کے سامنے ہماری زندگی اس دن سے لے کر آج تک آپ سب کے سامنے جو ہے نا وہ چل رہی ہے الحمدللہ. اللہ پاک نے رابعہ کو اس کے صبر کا پھل دیا الحمدللہ سے. آج رابعہ کے پاس دنیا کی ہر آسائش موجود ہے. حالانکہ وہ اپنے گھر سے صرف اور صرف 3 کپڑے لے کے آئی تھی. اور میں نے جو سیکنڈ میرج کی ہے اس کی بھی سمجھ لیں کہ کچھ ایسی ہی مجبوری ہو سکتی ہے کہ اسی جہیز کی وجہ سے، یا کچھ ایسا سمجھ لیں کہ اگر کسی کا آپ سہارا بن رہے ہو تو آپ نکاح کو پروموٹ کرو، نکاح کرو. اور نکاح کرنا سنت بھی ہے، ثواب بھی ہے، اور اللہ پاک نے اس کی اجازت بھی دی ہے. اور یہ ایک سنت طریقہ ہے، کوئی گناہ نہیں ہے. تو دونوں پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں. ایک پوائنٹ آف ویو سے دیکھ کے دوسرے کی زندگی میں باتیں کرنا یا دوسرے کے خلاف بات کرنا، کمنٹس میں لکھنا، ہاں بے وفائی آپ اس کو اس وقت کہہ سکتے تھے یا کہہ سکتے ہیں کہ جب میں رابعہ سے منہ موڑ جاؤں، رابعہ کے گھر نہ آؤں، رابعہ کے پاس نہ بیٹھوں، رابعہ کو ٹائم نہ دوں، رابعہ کی ضروریات زندگی پوری نہ کروں، تو پھر میں گناہ گار ہوں. پھر میں گناہ گار ہوں. میں نہ رابعہ کا بھی گناہ گار ہوں اور پاک پروردگار کا بھی گناہ گار ہوں. کیونکہ
لوہے کا سر تو کسی کا نہیں ہے، ایک دن سب نے فنا ہونا ہے، اور جب میں نے بھی فنا ہونا ہے تو پھر میں اپنے اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ میں اس سے بہت زیادہ ڈرتا ہوں، میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھ ناچیز کو 2 دفعہ اپنے گھر کی زیارت نصیب کی الحمدللہ سے، اور سنتا ہے وہ الحمدللہ۔ لیکن یہ ہے کہ آپ ثابت قدم رہیں اسی بات پہ۔ ہاں تھوڑے سے حالات خراب ہوتے ہیں ہر گھر میں، ہر جگہ پہ، اب جیسے ہمارے بھی ہوئے کچھ، لیکن الحمدللہ میری بیوی انڈرسٹینڈ ہے، سمجھتی ہے۔ میں اگر پیار سے اس کو کوئی بھی بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں تو وہ سمجھ جاتی ہے، وہ اس بات کو جو ہے نا دہراتی نہیں ہے یا بات نہیں کرتی۔ تو بندے کو بھی ایسے ہی ہونا چاہیے کہ اگر کوئی مرد کچھ کر لیتا ہے تو عورت کا پھر یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اس کو جو ہے نا نیگیٹو پوائنٹ آف ویو سے دیکھے اور اپنے بندے کو جو ہے نا ہر وقت اس کی عزت اچھالے وغیرہ وغیرہ۔ نہیں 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 نہیں، ایسا بالکل ہی نہیں ہے۔ بیگم صاحبہ الحمدللہ سے کمپرومائزڈ ہیں، اور میرے ساتھ بچوں کے ساتھ الحمدللہ ہم لوگ اپنے گھر میں ہنسی خوشی رہ رہے ہیں الحمدللہ سے۔ اب جو سیکنڈ وائف ہے میری، میں نے ان کو جو ہے نا ایک بات اور بھی کرتا چلوں گا کہ اگر دوسری شادی بندہ کر بھی لیتا ہے، بیگم اجازت دے بھی دیتی ہے اور آپ کر لیتے ہو دوسری شادی، تو اس کا مطلب یہ بھی نہیں بنتا کہ آپ کو وہ ہاتھ پکڑا رہی ہے تو آپ اس کا پورا بازو کھینچ لو، اسی کے سامنے اسی کے گھر میں لا کے مسلط کر دو، اس کے اوپر بٹھا دو، اس کے سامنے بٹھا دو، تو یہ غلط بات ہے۔ تقریباً 4 مہینوں سے بیگم صاحبہ دوسری جو ہیں وہ سائیڈ پہ ہیں، اور جیسے ہی ابھی ان کا گھر جو ہے نا یہ کمپلیٹ ہو رہا ہے تو یہاں پر بھی ایک دروازہ لگا دیا جائے گا سینٹر میں، بالکل ان کی حویلی جو ہے نا، ان کا صحن وغیرہ سب کچھ الگ سیپریٹ ہو جائے گا، الگ ہو جائے گا، بالکل وہ الگ۔ ان کا ان کی طرف کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، ان کا ان کی طرف کوئی عمل دخل نہیں ہوگا۔ ہاں آپس میں یہ بات بھی کر سکتی ہیں وغیرہ وغیرہ، وہ اپنے اپنے اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن میں جو ہے نا اپنے اس گھر کو بھی دیکھوں گا اور اس گھر کو بھی جو ہے نا دیکھوں گا، کیونکہ وہ ابھی اکیلی ہے، تو یہاں پر میرے بچے بھی ہیں، تو میں جو ہے نا اس کو کہیں دور بھی جو ہے نا وہ نہیں رکھ سکتا ہوں، کیونکہ مجھے بچوں کو بھی ٹائم دینا ہوتا ہے، بچوں کی ذمہ داریاں جو ہے نا وہ بھی سنبھالنی پڑتی ہیں، گھر کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، گھر کی ذمہ داریاں بھی سنبھالنی پڑتی ہیں۔ اب یہاں پر مجھے بچوں سے ایک بات اور بھی یاد آ گئی کہ زیادہ تر بچوں کے اوپر بھی بات کی جائے گی کہ آپ کو شرم آنی چاہیے، آپ کے جوان بچے ہیں، تو آپ نے جو ہے نا آپ کی بچوں کی لائف پہ جو ہے نا یہ نیگیٹو اثر جائے گا۔ کل کو آپ کی بیٹی جو ہے نا وہ اگر بیاہ کے جاتی ہے اور آپ کا داماد جو ہے نا یہی کام کر لیتا ہے، تو دیکھیں جی میں کبھی بھی داماد کو بھی منع نہیں کر سکتا ہوں، کیونکہ اس کو اللہ نے اختیار دیا ہے، اگر کہ وہ عدل کر سکتا ہے تو اس میں کوئی گناہ تو نہیں ہے۔ میرے ابو کی بھی 2 وائفز تھیں، اور یہاں پر ہمارے علاقے میں سمجھ لیں کہ کرتے ہیں دوسری شادی، اور الحمدللہ سب جو ہے نا اپنی زندگیوں میں اپنے اپنے گھروں میں ہنسی خوشی رہتے ہیں، اللہ کا شکر ہے۔ میرے 2-3 کزن ہیں، ان کی بھی ہیں، میرے دوست ہیں یہاں پر، تو اس چیز کو، نکاح کو میں یہی کہتا ہوں کہ پروموٹ کرنا چاہیے۔ اگر آپ بات کریں گے کہ میری بیٹی کے اوپر کہ بھی آپ کا داماد جو ہے نا وہ دوسری کر لیتا، دیکھیں جی تو اس کو حکم میرے اللہ نے دیا ہے نا، میں کون ہوتا ہوں اس کو روکنے والا؟ میں تو کوئی بھی نہیں ہوں نا اس کو روکنے والا۔ ہاں اگر کہ وہ اس کو کہوں گا کہ بیٹا آپ عدل کر سکتے ہو تو کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ کرو۔ تو یہ نیگیٹو سوچ جو ہے نا یہ اپنے ذہن سے بندے کو نکال دینی چاہیے، دیکھنا چاہیے اللہ کے حکم کو بھی دیکھنا چاہیے۔ اس وقت بھی اگر ایک مرد 4 عورتوں سے نکاح کرے نا تو پھر بھی اتنی عورتوں کی کوانٹٹی جو ہے نا وہ بچ جائے گی، جو بیچاری ایسے ہی اپنے گھروں میں بیٹھ کے بوڑھی ہو کے مر جاتی ہیں۔ تو اس سے بہتر ہے کہ نکاح کو پروموٹ کیا جائے، اور نکاح کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، سنت ہے، ثواب ہے، قرآن پاک سے ثابت ہے، اللہ پاک کا حکم ہے، تو اس کو نیگیٹو نہیں لینا چاہیے، نہ ہی دوسری شادی کو گناہ سمجھنا چاہیے۔ آپ سب سے ملتے ہیں شام کے ولاگ میں، اپنی اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ ابھی جا کے بیگم صاحبہ کے ساتھ ولاگ بنانا ہے، یہ چینل بھی کافی عرصے سے بند پڑا تھا، تو میں نے کہا چلیں اس پہ بھی جو ہے نا آپ سب کی خدمت میں حاضر ہو ہی جاتے ہیں۔ تو بیگم صاحبہ کے ولاگ میں آپ سب سے اب ملاقات ہوتی ہے شام کو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔